अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में क्रिश्चियनों के चंद सवालों के जवाब दिए जाएंगे। एक हमारे भाई ने हमें कमेंट किया कि क्रिश्चियन जो है ना चंद अहदीसों के ऊपर और कुरान के वर्सों के ऊपर एतराज़ करते हैं, तो इसके ऊपर जो है ना इनको जवाब दिया जाए। मुस्लिम शरीफ की हदीस नंबर 7014 और कुरान की सूरह नंबर 16 वर्स नंबर 25 और कुरान की सूरह नंबर 29 वर्स नंबर 13 पर ये एतराज़ करते हैं। तो सबसे पहले कुरान से अहदीस से इनको जवाब देकर फिर इनको बाइबल से इनका दिमाग ठीक करना है। इंशाल्लाह ये मेरा असूल है, अगर भी कोई क्रिश्चियन या यहूदी कोई क्वेश्चन करता है या इस्लाम के ऊपर कोई एतराज़ करता है तो इस्लाम से मैं उनको जवाब देकर फिर बाइबल से इनकी तसल्ली ज़रूर करवाता हूँ। ये मेरा असूल है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले इस्लाम से इनको जवाब देते हैं, फिर इंशाअल्लाह बाइबल से भी इनकी तसल्ली करवाते हैं, तो इनसे जवाब वसूल करते हैं। ठीक है ना। तो आइए चलते हैं पहले इस्लाम की तरफ, फिर इंशाल्लाह बाइबल की तरफ चलते हैं। तो वीडियो को स्किप नहीं करना, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, शुक्रिया। तो सबसे पहले हम रेफरेंस देखते हैं मुस्लिम शरीफ की हदीस नंबर 7014 का। इस हवाले से ये लोग कहते हैं कि क़यामत के दिन मुसलमानों को बख्श दिया जाएगा और मुसलमानों के जो गुनाह हैं ये यहूदियों और ईसाइयों नसरानियों पर डाल दिए जाएंगे। ठीक है। तो यह इस हदीस में लिखा क्या है, आगे भी तो पढ़ कर देखो। अबू रूह ने कहा, मुझे मालूम नहीं कि ये शक किस रावी की तरफ से है। यहाँ पे ये तो देखे ना कि अबू रूह ने कहा कि मुझे मालूम नहीं कि ये शक किस रावी की तरफ है, यानी कि रावी का तो यहाँ पे शक है। ठीक है। इसको सही कैसे मान रहे हो तुम लोग। इस्लाम वन एप्लीकेशन में भी यही लिखा हुआ है। ठीक है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन मुसलमानों में से बाज़ लोग पहाड़ों के बराबर गुनाहों को यहूदियों और नसरानियों पर डाल देंगे। अच्छा, अब देखें कि इस्लाम वन एप्लीकेशन में ये लिखा हुआ है कि कुछ लोग अपने गुनाहों को, ठीक है, कुछ लोग नसरानियों पर यहूदियों पर डाल देंगे, कुछ लोग। ठीक है। लेकिन इस्लाम 360 में लिखा है कि खुदा उनके गुनाहों को नसरानियों पर और अपना यहूदियों के ऊपर डाल देगा। अब कौन सी बात सच्ची है, ये वाली ठीक है या वो वाली ठीक है। अब खुदा मुसलमानों के पहाड़ों जैसे गुनाहों को यहूदियों पर नसरानियों पर डालेगा, या इस हदीस के हवाले से इस्लाम वन एप्लीकेशन के हवाले से लोग अपने गुनाहों को ख़ुद ही जो है यहूदियों पर नसरानियों पर डाल देंगे। इसके आगे इसके ऊपर आगे जाके थोड़ी सी बात मैं आपको वजाहत के साथ समझाऊंगा। इससे आगे क्या लिखा हुआ है, नसरानियों पर डाल देंगे और रावी को शक है। रावी अबू रूह ने कहा, मुझे मालूम नहीं कि ये शक किसको हुआ है। ठीक है। रावी को तो शक है। ठीक है ना। तो इस एतबार से क्या बोलें इस रावी को कि रावी को ही शक है इस हदीस के हवाले से, और कंट्राडिक्शन भी दोनों एप्लीकेशन की हदीस में आ गई। ठीक है ना। तो एक हदीस में लिखा हुआ है इस्लाम 360 की में मुस्लिम शरीफ की हदीस नंबर 7014 में कि खुदा जो है उनके गुनाहों को, मुसलमानों के गुनाहों को यहूद और नसारा पर डाल देगा। इस्लाम वन एप्लीकेशन में हदीस नंबर मुस्लिम शरीफ की 7014 में लिखा हुआ है कि लोग अपने गुनाहों को यहूद और नसारा के ऊपर डाल देंगे। ये दोनों को देखकर हमें चलना। और आगे लिखा हुआ है कि रावी के बारे में तो शक है। ठीक है ना। आगे रावी को शक है, रावी अबू रूह ने कहा। ठीक है ना। तो ये इस हदीस में तो साफ़ तौर पर लिखा होगा शक है। अगर शक के बगैर हदीस होती तो इसके ऊपर और मज़ीद बहस करते। यहाँ पे शक का लफ्ज़ आ गया तो मज़ीद इसके ऊपर अब बहस नहीं कर सकते, लेकिन आगे जाके थोड़ी सी मज़ीद जो है ना आपको समझाने की मैं कोशिश करूँगा। और दूसरे नंबर पर कुरान की एक और आयत के ऊपर ये एतराज़ करते हैं, सूरह नहल आयत नंबर 25 में। यहाँ पे क्या लिखो, ये सब कुछ इसलिए कह रहे हैं ताकि रोज़े क़यामत वो अपने अमाले बद के पूरे पूरे बोझ उठाएं, और कुछ बोझ उन लोगों के भी उठाएं जिन्हें अपनी जहालत के ज़रिए गुमराह किए जा रहे हैं। जान लो बहुत बुरा बोझ है ये जो उठा रहे हैं। इस आयत से ये साबित करने की कोशिश करते हैं, देखें जी मुसलमानों के भी बोझ, जो गुनाहों के बोझ है ना, ये यहूद और नसारा को ही उठाने पड़ेंगे। ये कैसा इंसाफ हो। बाइबल से तो मैं तसल्ली करवाऊंगा, बाइबल से तो पूरी पूरी तसल्ली करवाऊंगा। पहले मैं इस्लाम से तो आपको जवाब दे दूं। ठीक है। इस आयत को समझने के लिए इस आयत से कुछ वर्सेस पीछे जाना पड़ेगा हमको, फिर मैं आपको समझाता हूं कि इसमें लिखा क्या है। आयत नंबर 22 से शुरू करते हैं। वहाँ पे लिखा, तुम्हारा माबूद
معبود یکتا ہے، پس جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے دل منکر ہیں اور وہ سرکش متکبر ہیں۔ آیت نمبر 23 میں لکھا ہوا ہے یہ بات حق کو ثابت ہے کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ وہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں، بے شک وہ سرکشوں متکبروں کو پسند نہیں کرتا۔ اور آیت نمبر 24 میں لکھا ہے اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ تمہارے رب نے کیا نازل فرمایا تو وہ کہتے ہیں اگلی قوموں کے جھوٹے قصے اتارے ہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ جب ان لوگوں سے پوچھا جاتا ہے کہ خدا نے کیا نازل کیا تو کہتے ہیں کہ یعنی کہ پچھلے لوگوں کے یا پرانے لوگ گزر چکے ہیں، ان لوگوں کے قصے خدا نے نازل کیے ہیں، جھوٹے قصے نازل کیے ہیں۔ اور جس ورس کا انہوں نے ریفرنس دیا 25 کا، یہ مفہوم ہے پچھلے ورسوں کا، یعنی کہ جب ان لوگوں سے کہا جاتا ہے نا کہ خدا نے کیا نازل کیا تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ اگلے لوگوں کی جھوٹی کہانیاں، جھوٹے قصے خدا نے اتارے ہیں۔ تو یہ جو لوگ یہ کہتے ہیں نا، ان کے کہنے کی وجہ سے، یہ ان کے بدعمالی کی وجہ سے یہ اپنے گناہوں کا بوجھ جو ہے وہ قیامت کو اٹھائیں گے۔ اور آگے لکھا ہوا ہے جن لوگوں کو انہوں نے گمراہی کے اندر لوگوں کو بھی گمراہ کیا، جہالت کے اندر، کم علمی کے اندر لوگوں کو بھی گمراہ کیا، ٹھیک ہے، ان لوگوں کا بھی جو بوجھ ہے نا ان کو اٹھانا پڑے گا۔ ٹھیک ہے نا، یعنی کہ اس کا مطلب یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ وہ بالکل ہی پاک صاف ہو جائیں گے اور سارے کا سارے گناہ جو ہیں ان کے اوپر لاد دیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، لیکن مقصد یہ ہے کہ اگر میں کسی کو زنا کرنے کے لیے کہوں اور وہ زنا کر لے تو اس کو تو گناہ ملنا ہی ملنا ہے اور اس کا کچھ حصہ مجھے بھی ملنا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر میں کسی کو بولوں کہ یار اس آدمی کو قتل کر دو تو قتل کرنے والے کو تو سزا ملے گی اور مجھے بھی ساتھ میں ضرور ملے گی کیونکہ میں نے اس کو مشورہ دیا، ٹھیک ہے نا، برے کام کا۔ اسی طریقے سے جب ہم کوئی اچھا کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کا اجر ہمیں بھی ملتا ہے۔ جب ہم اچھے کام کا لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ کریں تو ان کو بھی اجر ملتا ہے اور ہمیں بھی اجر ملتا ہے۔ مثال کے طور پر میں کسی کو کہوں کہ یار تم نماز پڑھ لو تو وہ میرے کہنے کے اوپر نماز پڑھ لے تو اس کو نماز کا اجر ملے گا، ثواب ملے گا اور مجھے بھی ملے گا کیونکہ میرے کہنے کے اوپر اس نے پڑھی ہے۔ اسی طرح نیکی اور بدی کا اجر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، کہنے والے کو بھی، یعنی کہ جس کے مشورے کے اوپر نیکی کی جائے اس کو نیکی کا اجر بھی ملے گا، نیکی کرنے والے کو، اور نیکی کرنے پر کسی کو کہنے والے کو بھی اجر ملے گا۔ اسی طرح اگر کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کو گناہ کی سزا بھی ملے گی، گناہ بھی ملے گا، گناہ لکھے جائیں گے اس کے نامہ اعمال میں، اور جس نے اس کو مشورہ دیا، جس نے اس کو مجبور کیا گناہ کرنے کو، اس کو بھی گناہ میں حصہ دار اس نے بنا لیا اور وہ بھی سزا کے لائق ٹھہرے گا۔ بخاری شریف کی حدیث نمبر 2363 کے مطابق کسی جانور کے اوپر صلح رحمی کرنے کی بدولت بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اجر دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ثواب دیتے ہیں۔ کسی جانور کو پانی پلانے پر بھی اللہ تعالیٰ ثواب دیتے ہیں۔ مسلم شریف کی حدیث نمبر 5859 کے مطابق بھی جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے، اچھا برتاؤ کرنے سے، ان کی دیکھ بھال کرنے سے آدمی کو، انسان کو جو ہے وہ اللہ پاک اس کا اجر دیتے ہیں، ثواب دیتے ہیں۔ مسلم شریف کی حدیث نمبر 2368 کے مطابق بھی اگر کوئی غلام اپنے آقا کی دولت میں سے، پیسے میں سے کچھ صدقہ کر دے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا جو ثواب ہوگا نا دونوں کو ملے گا آدھا آدھا، ٹھیک ہے نا۔ اور مسلم شریف کی حدیث نمبر 2370 کے مطابق اگر کسی عورت نے اپنے خاوند کی اجازت کے بغیر اس کا مال خرچ کیا تو اس کا اجر جو ہے نا اس کے خاوند کو بھی آدھا ملے گا، ٹھیک ہے نا۔ اور مین جواب یہ ہے، مسلم شریف کی حدیث نمبر 6804 کے مطابق نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے ہدایت کی دعوت دی اسے اس ہدایت کی پیروی کرنے والوں کے اجر کے برابر اجر ملے گا اور اس کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ یعنی کہ اگر کسی نے کسی کو اچھے کام کی نصیحت کی، ہدایت کی، ٹھیک ہے، تو دونوں کو برابر اجر ملے گا، نیکی کرنے والے کو بھی اجر ملے گا اور نیکی کرنے کا کہنے والے کو بھی اجر ملے گا، دونوں کو اجر ملے گا۔ آگے کیا لکھا ہوا ہے، جس شخص نے کسی گمراہی کی دعوت دی اس پر اس کی پیروی کرنے والے کے برابر گناہ کا بوجھ ہوگا اور اس کے گناہوں میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ یعنی کہ اگر کسی نے کسی کو برا کام کرنے پر مجبور کیا یا کہا کسی نے کہ تم یہ برا کام کرو، ٹھیک ہے، تو دونوں کو برابر گناہ ملے گا۔ اگر نیکی کا کرنے
کا किसी को कहा आपने, ठीक है, और आपको भी उतना ही अजर मिलेगा और नेकी करने वाले को भी उतना अजर मिलेगा। अगर आपने किसी को बुरा काम करने का कहा तो बुरा काम करने वाले को भी उतना गुनाह मिलेगा, आपको भी उतना गुनाह मिलेगा, इस हदीस के मुताबिक। और बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 4210 में भी यही लिखा हुआ है, और मुस्लिम शरीफ की हदीस नंबर 6804 में भी यही लिखा हुआ है, और मिशकात शरीफ की हदीस नंबर 158 में भी यही लिखा हुआ है। यानी कि पता ये चला कि अच्छे काम की दावत देने वाले को, नेकी के काम की दावत देने वाले को, ठीक है, उसको भी अजर मिलेगा, सवाब मिलेगा, ठीक है, और बुरे काम की दावत देने वाले को, बुरे काम फैलाने वाले को, बुरे काम की नसीहत करने वाले को भी गुनाह मिलेगा। तो यही बात तो लिखी हुई है ना सर, यही बात तो लिखी हुई है कुरान में। यानी कि ये लोग अपनी जाहलियत की वजह से, जाहल होने की वजह से, कम इल्मी की वजह से लोगों को गुमराह कर रहे हैं। जैसे ये कह रहे हैं देखें जी कुरान में ये लिखा हुआ है, देखें जी कुरान में ये लिखा हुआ, देखें ये हदीस में ये लिखा हुआ है। ये इनकी जहालत है, ये इनकी कमज़ोरी है, ये इनकी कम अक़ली है, कम इल्मी है कि इन लोगों को पता नहीं है कि असल मफ़हूम और हकीकत क्या है, और ये लोगों को गुमराह कर रहे हैं। तो जिन लोगों को ये गुमराह कर रहे हैं वो तो सज़ा के हक़दार होंगे ही होंगे, बल्कि इसके साथ ये जो लोग गुमराह करने वाले हैं ना, ये जो फितने फसाद फैलाने वाले हैं, ये जो कह रहे हैं कि देखें जी यहाँ पे क्या लिखा हुआ है और यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, ये लोग भी बराबर के शरीक हैं उस गुनाह करने वाले के, और इसके दरमियान कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि इसके कहने के ऊपर वो कर रहे हैं ना। गुनाह करने वाले के ऊपर भी उतना ही उसका जो है गुनाह लिखा जाएगा जितना गुनाह करने वाले के बराबर होगा, ठीक है। बस एक रेफरेंस के बाद इंशाल्लाह बाइबल की तरफ चलते हैं। स्किप नहीं करना वीडियो को, बहुत मज़ा आएगा बाइबल के रेफरेंस सुनकर ना, आपको स्किप नहीं करना बस। इसके बाद ये रेफरेंस दे दे सूरह अल-अनकबूत की आयत नंबर 13 का रेफरेंस देते हैं। इसको भी समझने के लिए इससे एक आयत पीछे जाना पड़ेगा हमको पहले ना। और आयत नंबर 13 के मुताबिक ये लिखा है वो यकीनन अपने गुनाहों के बोझ उठाएंगे और अपने बोझों के साथ कई दूसरे बोझ भी अपने ऊपर लादे हुए होंगे, ठीक है। और इसकी मैं अगर आपको तफसीर दिखाता हूँ। और किसी के कहने से गुनाह करने वाला खुद अपने गुनाह की सज़ा पाने से बच जाए, क्योंकि वहाँ तो हर शख्स अपने किए का आप ज़िम्मेदार होगा, ठीक है। लेकिन अगर बिलफ़र्ज़ ऐसा हो भी तो जिस वक़्त कुफ्र व शिरक का अंजाम एक दहकती हुई जहन्नम की सूरत में सामने आएगा, इस वक़्त किसी की ये हिम्मत है कि दुनिया में जो वादा इसने किया था इसकी लाज रखने के लिए ये कह दे कि हुजूर मेरे कहने से जिस शख्स ने ईमान को छोड़कर अर्तदाद की राह इख्तियार की थी आप इसे मुआफ़ करके जन्नत में भेज दें, ठीक है ना। यानी कि मफ़हूम ये बयान हो रहा है इस आयत से, ये साबित हो रहा है कि लोग काफिर दुनिया में कहते हैं ना कि हम तुम्हारे जो है ना गुनाहों का बोझ उठा लेंगे, हमारे कहने के ऊपर इस्लाम को छोड़ दो, ईमान को छोड़ दो। तो जब इनके सामने दोज़ख लाई जाएगी ना क़यामत के दिन, ये देखकर ये कहेंगे कि हमने दुनिया में ये वादा किया था कि हम तुम्हारा बोझ उठाएंगे, हम तुम्हारे जो गुनाह हैं ये ले लेंगे, खुद जहन्नम में चले जाएंगे, बेशक तुमको जन्नत में डाल देंगे। ये मुकर जाएंगे, ये ऐसा नहीं करेंगे, ये झूठ बोल रहे हैं, ये ऐसा कर ही नहीं सकते। यहाँ पे ये बोला जा रहा है। इससे फिर आगे चलते हैं और इनसे रोज़े क़यामत इन बहतानों की ज़रूर पुरसिश की जाएगी जो वो घड़ा करते थे। यानी कि कोई भी शख्स दुनिया में वादा कर ले कि मैं तुझे जहन्नम से बचा लूँगा, मैं ख़ुद जहन्नम में चला जाऊँगा, तुम ईमान को छोड़ दो, इस्लाम को छोड़ दो, तुम जन्नत में जाओगे, अगर तुम जहन्नम में जाने लगे तो मैं तुझे रोक लूँगा, मैं तुम्हारे गुनाह उठा लूँगा, ये झूठा वादा है और ना ये होगा। अल्लाह पाक ये फरमा रहे। लेकिन अगले वर्ष में ये लिखा हुआ है वो ख़ुद अपने बोझ उठाएँगे और जिन लोगों को उन्होंने गुमराह किया है ना, ठीक है ना, जिन लोगों को उन्होंने गुमराह किया उनका बोझ भी उनको वो उठाना पड़ेगा। गुमराह जो हुए हैं ना वो भी दोज़ख में ही जाएंगे, ठीक है ना, लेकिन उनका जो असर है ना वो गुमराह करने वाले के ऊपर भी पड़ेगा। मैं आगे मिसालों के साथ आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। और इसे एक आयत पिछली में लिखा हुआ है और काफिर लोग ईमान वालों से कहते हैं तुम हमारी राह की पैरवी करो और हम तुम्हारी ख़ताओं के बोझ को उठा लेंगे, हालांकि वो इनके गुनाहों का कुछ भी बोझ उठाने वाले नहीं हैं, बेशक वो झूठे हैं।
तिरमिज़ी शरीफ की हदीस नंबर 1376 में भी सदका जारिया का ज़िक्र मौजूद है। अल सिलसिला की हदीस नंबर 3234 में भी सदका जारिया का ज़िक्र मौजूद है। और मुस्लिम शरीफ की हदीस नंबर 4223 में भी सदका जारिया का ज़िक्र मौजूद है। क्या लिखा हुआ है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान फ़ौत हो जाए तो इसका अमल मुनक़ता हो जाता है, सिवाय 3 अमाल के वो मुनक़ता नहीं होते। सदका जारिया या ऐसा इल्म जिससे फ़ायदा उठाया जाए, या नेक बेटा जो इसके लिए दुआ करे, यानी कि नेक औलाद भी सदका जारिया है। ऐसा इल्म जो दुनिया में आप फैला के गए हैं, नेक, ठीक है, इल्म, और उसका इल्म का सदका जारिया आपके लिए होगा मरने के बाद भी। मिसाल दे रहा हूँ आपको कि अगर आपने किसी को अच्छे काम की नसीहत की और आप फौत हो गए हैं, वो अच्छा काम वो शख्स जितनी देर करता रहेगा उसको तो अजर मिलेगा ही मिलेगा, आपको भी मिलता रहेगा, ठीक है। मिसाल के तौर पर अगर आपने अपने बुरे इल्म की वजह से किसी को गुमराह किया, कम इल्म की वजह से किसी को गुमराह किया, अपने गलत इल्म की वजह से किसी को गुमराह किया, तो आप फौत हो गए। और जो इस दुनिया में आपके गलत इल्म की वजह से गुमराह हो गया, गलत काम कर रहा है, गुनाह कर रहा है, उसको तो गुनाह मिलेगा ही मिलेगा, बल्कि आपको फौत होने के बाद भी उसका गुनाह का हिस्सा ज़रूर मिलेगा। और जब तक वो आपके इल्म के मुताबिक अमल करता रहेगा, चाहे वो अच्छा इल्म हो आपका, चाहे वो बुरा इल्म हो आपका, तो आपको उसका अजर मिलता रहेगा। और इसको मैं एक और आपको मिसाल देकर कुरान के वर्स से समझाना चाहता हूँ। सूरह क़ाफ़ आयत नंबर 27 में लिखा हुआ है, जो शैतान है ना वो बोलेगा क़यामत के दिन, ठीक है, इसका दूसरा साथी शैतान कहेगा, ए हमारे रब, इसे मैंने गुमराह नहीं किया बल्कि यह ख़ुद ही परले दर्जे की गुमराही में मुब्तला था। यानी कि ये जो लोग कहते थे ना दुनिया में कि हम तुम्हारा बोझ उठा लेंगे, तुम्हारी ख़ताएँ उठा लेंगे, तुम्हारे गुनाह उठा लेंगे, तुमको दोज़ख में नहीं जाने देंगे, तुम बेईमान हो जाओ, इस्लाम को छोड़ दो और हमारे पीछे चलो, गुमराह हो जाओ, ठीक है ना, खुदा को छोड़ दो, हम तुम्हें दोज़ख में नहीं जाने देंगे। तो यानी कि अल्लाह पाक फरमा रहे थे आयत नंबर 12 में कि ये लोग झूठे हैं, ये ऐसा नहीं कर सकते। सूरह क़ाफ़ आयत नंबर 27 में भी शैतान ने भी कर दी कि शैतान भी कहेगा कि मैंने इनको गुमराह नहीं किया। यानी कि जो शैतान जो गुमराह करता है वो भी अगर कहेगा कि मैंने इनको गुमराह नहीं किया, यानी कि मैं इनकी जगह दोज़ख में ना चला जाऊं, यानी कि मेरी जान बच जाए, तो इस एतबार से अगर शैतान भी बोले कि मैंने इनको तो गुमराह नहीं किया, ये खुद ही परले दर्जे की गुमराही में मुब्तला थे, तो लोग जहन्नम को सामने देखकर मुसलमानों की ख़ताएँ कैसे अपने ऊपर ले सकते हैं। और सूरह अल-क़ाफ़ आयत नंबर 24 और 25 के मुताबिक वहाँ पे लिखा हुआ है कि अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, डाल दो जहन्नम में हर काफिर सरकश को, जो नेक काम करने से रोकने वाला, हद से गुज़र जाने वाला और शक करने वाला है। शक करने वाला कि कुरान खुदा का कलाम नहीं है, लोग शक करते हैं, वो भी जहन्नम में जाएंगे इंशाअल्लाह, ठीक है। और जो नेक काम से रोकने वाला है वो भी जहन्नम में जाएंगे। जैसे कि इस्लामिक इंजीनियर कहता है कि नमाज़ पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं, नमाज ना पढ़ो, या जो लोग मुसलमानों को नमाज़ पढ़ने नहीं देते, इबादत करने नहीं देते। आजकल इंडिया में भी आप देखें तो मुसलमानों को इबादत करने से बाज़ जगहों पर, सारे भारत में नहीं, बाज़ जगहों पर मुसलमानों के ऊपर तशद्दुद होता है इबादत करने की वजह से, ठीक है ना। तो जो नेक काम करने से भी रोके किसी को, वो भी जहन्नम में जाएगा। और सूरह इब्राहीम आयत नंबर 22 के मुताबिक वहाँ पे लिखा हुआ, और शैतान कहेगा जबकि फ़ैसला हो चुका है कि बेशक अल्लाह ने तुमसे सच्चा वादा किया था और मैंने भी तुमसे वादा किया था, सो मैंने तुमसे वादा खिलाफ़ी किया, और मुझे दुनिया में तुम पर किसी किस्म का ज़ोर नहीं था सिवाय इस कि मैंने तुम्हें बातल की तरफ बुलाया, सो तुमने अपने मफाद की खातर मेरी दावत कबूल की। अब तुम मुझे मलामत ना करो बल्कि ख़ुद अपने आप को मलामत करो। ना मैं आज तुम्हारी फ़रियाद रसी कर सकता हूँ और ना तुम मेरी फ़रियाद रसी कर सकते हो इससे पहले जो तुम मुझे अल्लाह का शरीक ठहराते रहे हो। बेशक मैं आज इससे इनकार करता हूँ, यकीनन ज़ालिमों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। यानी कि यहाँ पे शैतान भी क़यामत को कहेगा कि मैंने तुमसे झूठा वादा किया था, वादा खिलाफ़ी की है कि मैं तुझे बचा लूँगा, बल्कि शैतान कहता है कि मैं तुम्हें बचा नहीं सकता, तुम्हारी रसाई कर ही नहीं सकता जन्नत की तरफ, ठीक है। और तुमसे मैंने झूठा वादा किया था, ठीक है, और मैंने तो तुम्हें सिर्फ गुमराही की तरफ, गुनाह की तरफ बुलाया है, पैगाम दिया है, तुम तो खुद चल के आए हो ना, ठीक है।
تو جب شیطان مکر جائے گا تو انسان کیسے وہاں پہ کامل رہے گا کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کو چھوڑ دو، ایمان کو چھوڑ دو، اسلام کو چھوڑ دو، ہماری طرف آ جاؤ، خدا کو چھوڑ دو، ہماری طرف آ جاؤ، ہم تمہیں بچا لیں گے۔ یہ تھا اس آیت کا مختصر طور پر آپ کو جواب، ٹھیک ہے؟ اب آگے چلتے ہیں۔ ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، ویڈیو کو بالکل سکپ نہیں کرنا۔ ابھی تو بائبل کے تو A to Z ریفرنس باقی ہیں جو میں نے دینے ہیں آپ کو، ابھی بائبل کے ریفرنس باقی ہیں، ویڈیو سکپ نہیں کرنا ابھی بس۔ بائبل کی طرف جانے سے پہلے ایک دفعہ پھر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مثال کے طور پر اگر کسی کرسچن نے یا کسی یہودی نے کسی مسلمان کو گمراہ کیا اور کہا کہ تم خدا کو چھوڑ دو، گمراہی کی طرف آ جاؤ، ٹھیک ہے نا، بت پرستی کی طرف آ جاؤ، تو اگر کسی بھی قسم کی گمراہی کسی مسلمان نے کسی یہودی یا کرسچن کے کہنے کے اوپر اس کے اوپر عمل کر لیا تو مسلمان کو تو سزا ملے گی ہی ملے گی، اور اس کے عوض اس یہودی کو اور اس کرسچن کو بھی سزا ملے گی، وہ بھی جرمدار ہوگا۔ یہ تو تھا مختصر طور پر جواب۔ اب بائبل کی طرف چلتے ہیں۔ بائبل میں لکھا ہوا خروج کی کتاب چیپٹر 20 ورس 5 میں لکھا ہوا ہے، میں خداوند تیرا خدا غیور خدا ہوں، اور مجھ سے عداوت رکھتے ہیں ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت تک باپ دادا کی بدکاری کی سزا دیتا ہوں۔ کیا لکھا ہوا ہے کہ جو خدا سے عداوت رکھتے ہیں، خدا سے دشمنی رکھتے ہیں، خدا ان کی چوتھی پشت تک ان کی اولاد کو سزا دیتا ہے۔ خدا ان کا کیا قصور ہے بھائی؟ ٹھیک ہے، یہ مجھے بتاؤ آپ ذرا۔ باپ دادا نے تو جرم کیا نا، باپ دادا کو سزا ملنی چاہیے، چلو کوئی مشکل نہیں، لیکن بعد میں چوتھی پشت تک ان لوگوں کا، بچوں کا کیا قصور ہے؟ کیوں ان کے اوپر سزا لاحق ہوگی؟ ان کا کیا قصور ہے؟ کیا غلطی ہے ان کی؟ یہ تو بتا دو۔ اپنی بائبل بھی ذرا پڑھ لیا کرو نا جناب۔ اب میں بائبل کے ریفرنس میں نے دینے ہیں، ان کا جواب تم لوگوں نے دینا ہے جو لوگ اسلام کے اوپر اعتراض کرتے ہیں۔ اور خروج کی کتاب چیپٹر 34 ورس 7 میں لکھا ہوا ہے، ہزاروں پر فضل کرنے والا، گناہ اور تقصیر اور خطا کا بخشنے والا، لیکن وہ مجرم کو ہرگز بری نہیں کرے گا، لیکن بلکہ باپ دادا کے گناہ کی سزا ان کے بیٹوں اور پوتوں اور تیسری اور چوتھی پشت تک دیتا ہے۔ خدا لوگوں کے گناہوں کی سزا ان کے بیٹوں کو، ان کے پوتوں کو، ان کی تیسری پشت کو، بلکہ ان کی چوتھی پشت تک ان کے گناہوں کی سزا خدا دیتا ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ اور گنتی کی کتاب چیپٹر 14 ورس 18 میں لکھا ہوا ہے، کیونکہ باپ داؤد کے گناہ کی سزا ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت تک دے گا، یعنی کہ خدا داؤد کے گناہ کی سزا اس کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت تک دے گا۔ کیا قصور ہے بھائی ان کا؟ یہ تو بتا دو ذرا۔ اور کتاب استثناء چیپٹر 5 اور ورس 9 میں لکھا ہوا ہے، ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت تک باپ دادا کی بدکاری کی سزا دیتا ہوں، یعنی کہ خدا بائبل کے اعتبار سے جو خدا کی بات نہیں مانتے ان کی اولاد کو دوسری، تیسری، چوتھی پشت تک خدا سزا دیتا ہے۔ اور بھائی ان کی اولاد کا کیا قصور ہے؟ یہ تو بتا دو ذرا اسلام کے اوپر اعتراض کرنے والوں۔ اخبار کی کتاب چیپٹر 26 ورس 39 میں لکھا ہوا ہے، اور تم میں سے جو باقی بچیں گے وہ اپنی بدکاری کے سبب سے تمہارے دشمنوں کے ملکوں میں گھلتے رہیں گے، ٹھیک ہے، اور اپنے باپ دادا کی بدکاری کے سبب سے بھی وہ انہی کی طرح گھلتے جائیں گے، یعنی کہ باپ دادا کی بدکاری کے سبب سے، یعنی کہ قصور تو باپ دادا کا ہے، اولاد کو کیوں بھی اس میں گھسیڑ رہے ہیں؟ بائبل والو، اسلام کے اوپر اعتراض کرنے والوں، اپنی کتاب تو ذرا پڑھ لیا کرو آنکھیں کھول کر۔ رومیو کی کتاب چیپٹر 8 ورس 3 کے مطابق یہاں پہ لکھا ہوا ہے، اس لیے کہ جو کام شریعت جسم کے سبب سے کمزور ہو کر نہ کر سکی وہ خدا نے کیا، یعنی کہ اس نے اپنے بیٹے کو گناہ آلودہ جسم کی صورت میں گناہ کی قربانی کے لیے بھیج کر جسم کی میں گناہ کی سزا کا حکم دیا، یعنی کہ خدا نے اپنے بیٹے کو گناہ آلودہ جسم کے ساتھ بھیجا اور گناہ کی قربانی کے لیے بھیجا، یعنی کہ گناہ کی قربانی، یعنی گناہ ختم کرنے کے لیے ان کو بھیجا، تاکہ وہ جا کر دنیا میں لوگ ان کو شہید کریں، قتل ہو جائے، تو گناہ کی قربانی ہو جائے پچھلے لوگوں کی، ٹھیک ہے۔ کیا قصور ہے بھائی ان کا اکارڈنگ ٹو بائبل؟
اور کرنتھیوں کی کتاب نمبر 1 چیپٹر 15 ورس 3 کے مطابق یہاں پہ لکھا ہوا ہے چنانچہ میں نے سب سے پہلے تم کو وہی بات پہنچا دی جو مجھے پہنچی تھی کہ مسیح یعنی کہ یسوع علیہ السلام کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے مویا یعنی کہ مرا، ہمارے گناہوں کے لیے مرا، یعنی کہ ان لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے یسوع علیہ السلام مرے، ان کو سزا دی گئی، ان کے گناہوں کے عوض انہوں نے قربانی دی۔ بائبل کے اعتبار سے، اکارڈنگ ٹو بائبل، قرآن کے اعتبار سے نہیں، اسلام کے اعتبار سے نہیں، بائبل کے اعتبار سے لوگوں کے گناہوں کے بدلے یسوع علیہ السلام کو صلیب پہ چڑھایا گیا۔ کیوں بھائی؟ کیا قصور تھا ان کا؟ کیوں ایک اللہ کے نبی کو سزا دی گئی اس دنیا میں؟ کیوں ان کو شہید کیا گیا لوگوں کے گناہوں کے عوض؟ یہ تو بتا دو ذرا۔ آؤ بھی سارے کرسچنوں سا یو دیو آجو سارے بھی جواب دیو مینو آن کے، میری اس کویسچن کا مینو جواب دیو آن کے۔ اسلام کے اوپر تو بہت اعتراض کرتے ہو نا، مجھے بھی تو جواب دو نا کم از کم آ کر کہ یسوع علیہ السلام کا کیا قصور تھا کہ ان کو بائبل کے اعتبار سے ان کو شہید کر دیا گیا، قتل کر دیا گیا، مار دیا گیا کہ لوگوں کے گناہوں کے عوض؟ یہ کون سی اصول کی بات ہے، انصاف والی بات ہے؟ یہ بتاؤ ذرا۔ اسلام کے اوپر اعتراض کرنے سے پہلے اپنی کتاب تو پڑھ لیا کرو، اگر کتاب پڑھنی نہیں تو کم از کم ہم سے رابطہ کر لیا کرو کہ سر ہم اسلام کے اوپر اس بات کے اوپر اعتراض کرنے والے ہیں، کیا تمہارے پاس کوئی جواب ہے بائبل کے اندر؟ تو ہم تو یہ بتا دیا کرے بھائی اپنی کتاب آنکھیں کھول کر پڑھو، فلاں جگہ پر فلاں بات لکھی ہوئی ہے جو اعتراض تم کرنے لگے ہو اسلام کے اوپر، ٹھیک ہے نا؟ تو پہلے آنکھیں کھول کر، دل دماغ کھول کر اپنی کتاب پڑھ کے پھر اسلام کے اوپر انگلی اٹھایا کرو۔ آئی سمجھ؟